Subscribe to Dr. Saima Shahid's YouTube channel and hit the bell icon. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर साइमा शाहिद है। हम जिस मौजू पे गुफ्तगू कर रहे थे वो है माँ का दूध। बहुत सारी ख़वातीन की ये शिकायत होती है कि हमारा दूध आता ही कम है। ये जानने के लिए कि दूध क्यों कम होता है, हमें थोड़ा सा जायज़ा लेना होगा कि इसका बनने का मैकेनिज़्म क्या है। जब भी बच्चा माँ को दूध के लिए टच करता है तो रिसेप्टर्स नर्व के ज़रिए ये पैगाम दिमाग को पहुँचाते हैं कि दूध की ज़रूरत है, सप्लाई भेजें। और कुछ हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं जो कि दूध के बनने और दूध के पीने के मैकेनिज़्म को बेहतर करने के लिए चाहिए होते हैं। ये हार्मोन्स प्रोलैक्टिन और ऑक्सीटोसिन बढ़ते हैं तो दूध की मिकदार बढ़ना शुरू होती है और बच्चे को पीने में सहूलत होती है। जब बच्चे का स्टमक छोटा होता है, थोड़ा सा दूध पीने के बाद बच्चा दूध पीना बस कर देता है, लेकिन थोड़ी देर के बाद फिर बार बार जब बच्चा माँ के साथ टच करता है दूध पीने के लिए तो बार बार ये पैगाम जाता है कि डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई ज़्यादा कीजिए, और ऐसे बढ़ती जाती है। लेकिन अगर बच्चे को इस वहम में पड़ के कि दूध कम आ रहा है, दूसरा दूध दे के सुला दिया जाए और पुरसुकून कर दिया जाए और बच्चा कई घंटे तक माँ के साथ टच ना करे तो ये दूध वापस होना शुरू हो जाता है, क्योंकि वो मैसेज जो बढ़ाने का बाइस था वो नहीं जा पा रहा। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता चंद हफ्तों या चंद महीनों में माँ का दूध ख़त्म हो जाता है। दूसरी बात यह है कि अमूमन हम फीडर से पिलाते हैं दूध, और फीडर में जो सुराख होता है उसकी वजह से दूध बड़ी सहूलत से आ रहा होता है, जबकि माँ का जो अल्लाह पाक ने निज़ाम बनाया बहुत महफूज है। उसमें ज़ोर लगा के खींच के थोड़ा सा दूध आता है जो जल्दी से अंदर चला जाता है, चुनाचे इसमें सांस की नाली में जाने के खदशात कम होते हैं। लेकिन फीडर के निप्पल में सुराख होने की वजह से बहुत सहूलत से दूध टपक रहा होता है। बच्चे को ज़ोर नहीं लगाना पड़ता और खूब ज़्यादा मिकदार में आता है। जब बच्चे को निप्पल की आदत पड़ जाती है तो उसे माँ का दूध पीना मुश्किल लगता है और वो माँ का दूध पीने में से कोफ्त महसूस करता है, रोना शुरू कर देता है, और जब फीडर से पिलाया जाए तो बहुत खुशी से पीता है। इसी तरह कुछ और चीज़ें जैसे माँ का जहनी तौर पे पुरसुकून होना, फैमिली का सपोर्ट सिस्टम और माँ की ग़िज़ा, ये भी दूध को बढ़ाने में अहम किरदार अदा करती हैं। ग़िज़ाओं में ख़ास तौर पे कुछ चीज़ें जो कहा जाता है कि माँ के दूध के लिए बढ़ाने के लिए मुनासिब हैं, उनमें बहुत सारी देसी चीज़ें जो हमारे यहाँ राइज हैं, जैसे मेथी, सौंफ, लहसुन, इन चीज़ों का इस्तेमाल जो उमन हम यखनी वगैरह देते हैं उसमें, ज़ीरा, तिल, तुलसी के पत्ते, कच्चा पपीता, गाजरें, जूस, ब्राउन चावल, नट्स जैसे बादाम अखरोट वगैरह, खुबानी, शकरकंदी और दूध खुद पीना, सफ़ेद चने, चकंदर, ऐसे फूड जिनमें पानी की मिकदार ज़्यादा हो जैसे तरबूज वगैरह, ये सारी चीज़ें दूध को बढ़ने में मदद देती हैं। अब चंद एक मसाइल जो हमें लगता है कि उमन दरपेश होती हैं जिसकी वजह से माएँ दूध पिलाने में मुश्किल पेश आती है, उनमें से एक ये है कि निप्पल अंदर की तरफ हो, यानी इन्वर्टेड निप्पल। अक्सर बेशतर ये दूध सक करता है दूध पीने के लिए तो बहुत सारे ख़वातीन के निप्पल खुद ब खुद नॉर्मल हो जाते हैं। दूसरी बात, निप्पल का ज़ख्मी हो जाना। अमूमन पहली मरतबा जब बच्चा सक करता है तो स्किन सॉफ्ट होती है, उसकी वजह से एक दफ़ा क्रैक्स आ जाते हैं। कुदरती तौर पर जो हीलिंग होती है वो हर दफ़ा जब बच्चा सक करता है तो फिर दोबारा ज़ख्म खुल जाता है और पहले से ज़्यादा गहरा हो जाता है। हर दफ़ा सक करने पर ज़ख्म गहरा होता होता बाज़ का ब्लड भी आना शुरू हो जाता है। इस सूरत में एक साइड जहाँ पे ज़्यादा शिद्दत की तकलीफ़ है वहाँ से बच्चे का मुँह लगाना बंद कर दीजिए। एक साइड से पिलाइए, दूसरी साइड से फिर निकाल के साफ बर्तन में रखते जाइए, और जब एक साइड से पिला लें दूसरे से निकाल के रख लें। अगर एक साइड से पीने के बाद बच्चे की अभी भूख ख़त्म नहीं हुई तो चम्मच से उसको रखा हुआ दूध पिला सकते हैं। 2 या 3 दिन जब तक वो ज़ख्म मुकम्मल तौर पे भर नहीं जाता बच्चे को साइड से मुँह ना लगाने दें, लेकिन याद रखिए उधर दूध भी इकट्ठा मत होने दें वरना इन्फेक्शन हो जाएगी। जब इस साइड का ज़ख्म ठीक हो जाता है तो इधर से बच्चे को दूध पिलाना शुरू करें और दूसरी साइड को इसी तरह से 2 से 3 दिन रेस्ट दें। इन पर लगाने के लिए, ज़ख्म पर लगाने के लिए जो बेहतरीन करीम है वो माँ का अपना दूध है। तो उसमें बेतहाशा ताकत, बेतहाशा इम्यूनिटी की चीज़ें हीलिंग करने वाली, इससे बेहतर कोई चीज़ नहीं होगी। एक वजह यह भी होती है कि जब बहुत ज़्यादा दूध इकट्ठा हो जाए तो फिर ब्रेस्ट बहुत ज़्यादा सख्त हो जाती है जिस लकड़ी की तरह, ऐसे में दूध पीना बच्चे के लिए मुश्किल होता है। चुनाचे पहले पंप से उसको निकाल के
تھوڑا نرم کیجیے اور پھر بچے کو دودھ پلانا شروع کریں تو وہ آسانی سے پی لے گا. عموماً جب ماں کا دودھ نہیں پلایا جاتا تو ہم بچے کو فیڈر سے دودھ پلاتے ہیں. ہم سب کو معلوم ہے کہ فیڈر اور نپل پلاسٹک سے بنے ہوتے ہیں اور شاید ہی کوئی ہے ایسا انسان جس کو پلاسٹک کے نقصانات کا نہیں پتا. پلاسٹک کے اتنے سارے نقصانات سامنے آ چکے ہیں کہ اب پلاسٹک کے شاپر تک منع کیے جا رہے ہیں. جو تھوڑا سا ایکسپوئر ہمیں ہوتا ہے پلاسٹک کی چیزوں سے اس سے ہمیں اتنی خطرات ہیں. خاص طور پہ سب سے جو بڑا خطرہ ہے وہ ہے کینسر پیدا کرنے والے کیمیکلز. جب ہمارے بچے مہینوں سالوں کے حساب سے کینسر کرنے والے کیمیکلز کو اپنے اندر لے کے جاتے ہیں تو ان کی صحت پہ کیا اثر پڑتا ہے یہ ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ الرجیز اور بہت سی ڈیزیزز اور نپل کا جو عادت ہے وہ کسی ایڈکشن سے کم نہیں ہے. اب تو یہ دیکھنے میں آیا ہے, میرے عام آبزرویشن میں یہ آتا ہے کہ اب تو 5-5, 6-6, 7-7 سال کے بچوں کو مائیں فیڈر چھڑانے میں ناکام ہو چکی ہیں کیونکہ ان کا خیال ہے کہ بچہ چھوڑتا ہی نہیں ہے, یا اگر یہ چھڑا دوں گی تو دودھ نہیں پیے گا. یہ کوئی ایسی بڑی چیز نہیں ہے, دودھ پلانا اتنا ضروری نہیں ہے کہ آپ نپل جیسی خراب چیز کے ساتھ اس کو پلائیں. آپ دودھ کی بنی ہوئی کوئی بھی اشیاء, کھیر ہے, کسٹرڈ ہے, وہ دے سکتی ہیں, آپ دہی دے سکتی ہیں, آپ شیک بنا کے دے سکتی ہیں. تو 1 کپ دودھ صبح اور 1 شام اتنی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے ایک ایڈلٹ کی, 1 سال کے بعد ایک بچے کی بھی, اور باقی چیزیں دوسری. تو دیکھیے کہ آپ فائدے اور نقصان کو جج کر کے دیکھیں دونوں میں سے کس کا فائدہ زیادہ ہے, کس کا نقصان زیادہ ہے. ایک چیز اور اہم ہے وہ ہے کلوسٹرم. بالکل ابتدا کا جو دودھ ہمارے یہاں اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ شاید ٹھیک دودھ نہیں ہے, پیلے رنگ کا ہے یا تھک ہے یا بہت دودھ کی شکل سے ڈفرینٹ ہے. یہ دودھ کلوسٹرم ہوتا ہے جو بہت ہی زیادہ قیمتی ہوتا ہے. اس کو سپر فوڈ کہا جاتا ہے, لکوڈ گولڈ کہا جاتا ہے, کیونکہ اس جیسی چیز, اس کی نقل ابھی تک انسان بنا نہیں سکا ہے. یہ بہت زیادہ طاقت رکھنے والا دودھ ہوتا ہے. اس میں پروٹین زیادہ اور قوت مدافعت یعنی ماں کی طرف سے بنی بنائی اینٹی باڈیز ہوتی ہیں جو بچے کے جب تک اس کا اپنا قوت مدافعت کام نہیں کرنا شروع کر دیتی اس وقت تک بچے کے بیماریوں کے خلاف لڑتی ہیں. اس دودھ میں کچھ ہمارے فائدہ مند مائکرو آرگنزم ہوتے ہیں جو بچے کے معدے اور آنتوں کو محفوظ رکھتے ہیں. اس کے علاوہ اس میں قبض کشا کا رول بھی ہوتا ہے تاکہ بچہ جو اپنا پہلا بہانہ ہے وہ سہولت سے پاس کر سکے. اور یہ دودھ بچے کے جسم میں خون کے سیلز کی ٹوٹ پھوٹ سے جو بیلیروبن پیدا ہوتی ہے اس کو بھی جسم سے نکالنے میں مدد دیتا ہے. یہ بیلیروبن وہی کیمیکل ہے جو پلاہٹ پیدا کرتا ہے اور جانڈس کا باعث ہوتا ہے. ماں کے دودھ میں وٹامن اے, پوٹاشیم زیادہ ہوتا ہے. میری یہ درخواست ہے کہ ہم بزرگ خواتین جب اپنے بچوں کی شادیاں کرتے ہیں تو ہمارے پیش نظر جو مقصد ہونا چاہیے وہ ہے کہ اگلی نسل کی ایسی خاتون کا کرنا جو اگلی نسل کے لیے بہت بینیفیشل ثابت ہو. اب یہ ہے کہ جو بھی بچی آتی ہے اس کی تربیت کی ذمہ داری ہمیں اٹھانی چاہیے, کیونکہ اس کو جو بھی مسئلے مسائل ہیں یا جو چیزوں میں اس کی کمی ہے وہ آخر کو جا کر ہماری ہی نسلوں کو متاثر کرے گی. اس لیے اس کو جج کیے بغیر, اس کے ساتھ اس کو ایسا احساس دلائے بغیر کہ اس میں کیا کیا کمی بیشی ہے, میرا خیال ہے کہ وہ ساری انرجی اور اپنا سارا کڑھن جو ہے اس چیز پر لگا دیجیے. اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں یہ سوچ کے کہ یہ سارا نفع اور نقصان جو اب اس بچی کی طرف سے ہمیں ہوگا وہ سارا کا سارا ہماری اگلی نسلوں کو منتقل ہوگا. تو اس کو حرز جان بنا لیجیے کہ اس کی تربیت آپ کی ذمہ داری ہے کیونکہ نسل آپ کی ہے. اس لیے بہت اچھے طریقے سے اس کی ذہنی اور جسمانی کیفیت صحت مندی کا خیال رکھیں, اچھی غذا دیں, نفسیاتی سپورٹ دیں تاکہ آپ کی آنے والی نسل میں اچھی چینجز آئیں.